अब जब हम अहद जदीद में जाते हैं, रोमियो के खत में ही पौलुस रसूल रूहुल कुद्स की तहरीक से फरमाते हैं कि जो बैलों और बछड़ों का खून है, इब्रानियों के खत में, माफ कीजिए, ये इंसान के गुनाहों को दूर नहीं कर सकता। और अगर बैलों और बछड़ों का, हैवानों की जो कुर्बानियां की जाती थी, एनिमल्स सैक्रिफाइसेस, अगर वो इंसान के गुनाह को दूर कर सकती, तो फिर परवरदिगार आलम को अपने कलमा में जिस्म इख्तियार करके इस दुनिया में आने की जरूरत ही नहीं थी। हर बंदा भले पठानों से सूद लेके बकरा खरीदता ताकि मेरे गुनाहों की माफी हो जाए, बट इट वॉज नॉट लाइक दैट। लेकिन मैं ये भी यहां पर बताना चाहता हूं, जो बड़ी अहम तरीन बात है, कि इंसान की अपनी सैक्रिफाइसेस, उसकी अपनी नेकी, द गुड डीड्स वर नॉट एबल टू सेव ह्यूमन बीइंग। कुर्बानी करने वाला अभी घर नहीं पहुंचता था तो एक और गुनाह अपनी सोच और अपने ख्याल का कर चुका होता था। We need to understand that. और अब खुदा, चूंकि लिखा है सबने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है, ये सबसे मुराद सारी नस्ले इंसानी की बात हो रही है। इट इज नॉट फॉर अ स्पेशल रिलीजन, इट इज अबाउट ह्यूमन बीइंग, कि वो सब के सब गुनाहगार हैं, जो भी मर्दो जन के मेल से पैदा हुए। आई एम टॉकिंग अबाउट दैट, दैट्स द वर्ड ऑफ गॉड सेज। और इवन रोमियो का खत और इसका 3 बाब और इसकी 10 आयत में परवरदिगार जब लगता है कि आसमान से इस कुर्राए अर्ज पर, इस धरती पर निगाह करते हैं, when he look down to this earth, जब लगता है यूं करके वो देख रहा है, खुदा को ऐनक की जरूरत नहीं है, मैं आपको समझाने के लिए बात कर रहा हूं, तो फिर वो एक नतीजा अपनी लैब से निकालता है। और वो नतीजा क्या? उसके प्रिंट आउट से जो नतीजा निकला, जो रिपोर्ट निकली, जो मेरे और आपके पास है, इस रिपोर्ट में खुदा बजाते खुद कहता है कि कोई भी रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं, कोई भी रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं। ये वाज़े तौर पर खुदावन अपने पाक कलाम में कहता है कि एक भी रास्तबाज नहीं। तो फिर ले आए किसी को, अगर कोई रास्तबाज है तो, यानी गुनाह से मुबर्रा कोई एक भी नहीं। मसीहो, अगर आप एक के बारे में सोच रहे हैं कि एक तो है, तो आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट हिम, बिकॉज ही इज नॉट द सीड ऑफ एडम एंड ईव. He was born by the power of the Holy Spirit. That's why he was sinless. मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं आदम की औलाद की बात करता हूं, आदम और हवा की सीड और जनरेशन की बात करता हूं कि उनकी जिंदगी में ये गुनाह यूं आया। अब अगर खुदा गुनाहगार की अदालत करे तो लगता है वो सारी नस्ल इंसानी को जैसे ट्रालियों में डाल डाल कर जहन्नम रसीद करे। उसको ट्रालियों की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ समझाने के लिए बात कर रहा हूं। सबको जहन्नम रसीद करे। बात अगर खुदा ऐसा करे तो कर सकता है, लेकिन व्हाट अबाउट द एट्रीब्यूट ऑफ गॉड दैट गॉड इज लव? उस पर आंच नहीं आएगी। अगर सारी दुनिया को वो जहन्नम में फेंक दे तो वो फेंक सकता है,
लेकिन फिर उसकी मोहब्बत कहां गई? लिहाजा खुदा ऐसा नहीं करता। अब खुदा चाहता है कि मैंने इंसान को अपनी परस्तिश और अपनी इबादत के लिए बनाया, और खुदा उस इंसान को वापस उस खोए हुए मकाम पर लाने के लिए खुद एक इंतजाम करता है, इंतजाम इलाही। और वो इंतजाम ये है कि वो चूंकि शुरू से आदम के वक्त से इंसान की नेचर में एक बात मौजूद थी कि गुनाह की मजदूरी मौत है, सब्स्टिट्यूशन इज नेसेसरी, और कुर्बानियां अदन से लेकर कलवरी तक होती रही, और ये तमाम कुर्बानियां इंसान को ये याद दिला रही थी कि एक और बड़ी और अहम तरीन कुर्बानी is going to happen for human being. अदन से कलवरी तक लहू की एक लकीर नजर आती है। The pages of Old Testament are witnessing about the one who was going to come to be the atonement for sinful men and women. चुनाचे खुदा अपने कलमा में जिस्म इख्तियार करके इंसानी जामा पहनकर इस दुनिया में आ जाता है। यही तो सबब है कि फिर से मैं कहूंगा, मुकद्दस पौलुस ये फरमाते हैं फिलिपियों 2 बाब में, अगरचे वो कलमा खुदा की सूरत पर था, लेकिन उसने खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज नहीं समझा, अपने आप को खाली कर दिया, खादम की सूरत इख्तियार की, इंसानों के मुशाबे हो गया, और यहां तक फर्मा बरदार रहा कि मौत बल्कि सलीबी मौत गवारा की, और उसको वो नाम बख्शा जो सब नामों से अफजल और आला है, ताकि हर एक घुटना उसके हुजूर झुके और हर एक जबान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदावंद है। यसाया 53 बाब टोटली खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत की तरफ इशारा करती है। और मसीह खुदावंद इस दुनिया में आए, और आपने आते हुए जब अपनी मिनिस्ट्री का आगाज किया, खिदमत का आगाज किया, he claimed, I have not come to be served, but I have come to serve and to lay my life as a ransom for many. मैं इसलिए नहीं आया कि खिदमत लूं, बल्कि इसलिए कि खिदमत करूं और अपनी जान बहुतेरों के बदले फिदिया में दूं। आप इसलिए आए, मसीह खुदावन की सलीबी मौत ये वो आखिरी और हतमी कुर्बानी थी बनी नो इंसान के लिए, खुदा के इंतजाम के मुताबिक, खुदा के प्लान में, ताकि उस पर ईमान लाने के वसीला से गुनाहगार हयात अब्दी का वारिस हो सके। बट आई वुड लाइक टू टेल यू समथिंग हियर। क्या सबब था? What was the reason behind that animal sacrifices were not accepted before the Lord God? मैं जरा स्पीड इसलिए बढ़ा रहा हूं क्योंकि there is lot to say and I want to make it brief and a little bit fastly. देखिए, एक हैवान का और एक इंसान का कोई मेल नहीं है। ओके? हैवान और इंसान का कोई मेल नहीं है। क्या मतलब है? खुदा ने इंसान को अपनी सूरत और शबीह पर पैदा किया, किसी हैवान को पैदा किया, अगरचे हैवान बहुत खूबसूरत है क्योंकि उसकी तख्लीक है, लेकिन खुदा ने यह तो नहीं कहा कि मैंने कबूतर को अपनी सूरत पर पैदा किया, नो, या किसी और हैवान की बाबत, नो। उसने कहा इंसान को अपनी सूरत व शबीह पर बनाए। नंबर 1, इसलिए हैवान और इंसान का कोई मेल नहीं है। नंबर 2, खुदा ने अपने दम को, सांस को इस इंसान में फूंका और वो जी नफ्स हो गया। किसी हैवान में इस दम को नहीं फूंका गया। नंबर 3, इंसान अशरफुल मखलूक है, द सुप्रीम क्रिएशन ऑफ गॉड, not any other animal. Number 4,
इंसान जिन गुनाहों से दो चार होता है, कोई बकरा छतरा नहीं होता। जिन आजमाइशों से मैं और आप दो चार होते हैं, कोई एनिमल उन टेम्पटेशंस से दो चार नहीं होता। और जो गुनाह ह्यूमन बीइंग करते हैं वो कोई हैवान नहीं करता। हैवान और इंसान का कोई मेल नहीं। और बाय द वे, अगर आपके किसी अजीज के घर में एक न्यू बॉर्न बेबी आए, वो कितनी खुशी की बात है। और अगर न्यू बॉर्न बेबी आए और मैं आपके घर एक बड़ा भारी बकरा अपने कंधे पर उठाए हुए आऊं, दो टांगे इधर और दो टांगे इधर, और मैं आपको कहूं आपके बेबी का वेट 8 पाउंड होगा, हद हो तो मेरे बकरे का वेट जो है वो शायद ओवर 30 पाउंड है। आपके बेबी की 2 टांगे हैं, मेरे बकरे की 4 टांगे हैं। आपके बेबी के सींग भी नहीं है, मेरे बकरे के सींग भी है। आप अपना बेबी मुझे दे दो और मेरा बकरा ले लो, और करोगे सलाह? नहीं, कोई नहीं करेगा। क्यों? इसलिए कि हैवान और इंसान का कोई मेल नहीं। और बाय द वे, मैं दुनिया की सारी दौलत मेरे को होवेगी किथों, लेकिन मैं मिसाल दे रहा हूं, दुनिया की सारी दौलत मैं आपके कदमों में लाकर रख दूं और कहूं बेबी मुझे दे दो, यू विल से नो, नेवर। अखा तो ओले हो जा, आप कभी भी ये सौदा नहीं करेंगे। और खुदा इन एनिमल सैक्रिफाइसेस के जरिया से इंसान के जहन को तैयार कर रहा था एक ह्यूमन सैक्रिफाइस के लिए, जो खुदावन यसु मसीह की थी, जो सैक्रिफाइस हुई है। इंसान के लिए किसी इंसान की कुर्बानी मतलूब थी, लेकिन इंसान भी वो हो जिसकी जिंदगी में दाल में काला काला ना हो, यानी कोई पाप ना हो, कोई गुनाह ना हो। तो फिर वो इंसान आए तो कहां से आए? हमने ऑलरेडी देख लिया, खुदा खुद कहता है कोई भी रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं, सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। तो वो एक कहां से आएगा? यही सबब था कि खुदा ने अपने कलमा को जिस्म दिया ताकि वो इस दुनिया में आए और बेऐब जिंदगी मेरे लिए और आपके लिए गुजारे। इंजील मुकद्दस में आया है, इवन दूसरी किताबों में भी, कि आपकी जाते अक़दस में कोई पाप, कोई ऐब नहीं था। आजमाए गए हर पहलू के एतबार से, लेकिन आपने कोई गुनाह नहीं किया। आप सलीबे कलवरी पर हतमी और फाइनल कुर्बानी के तौर पर कुर्बान हो गए, कुफारा दे दिया, मर गए, दफन हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। And it went back to heaven. जहां से आया वहां पर वो वापस चले गए। He knows the way that leads to heaven. और जो जमीन से आएगा वो जमीन की राह को जानता होगा, जो आसमान से आया वो आसमान की राह को जानता है। That's why he made a promise with his people in John chapter 14 कि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं और फिर आऊंगा, तुम्हें ले जाऊंगा ताकि जहां मैं हूं वहां तुम भी हो। लिहाजा आज it is not the matter of Christianity. Every person in this world, whoever you are watching this program, if you think and you believe that, oh, I am sinner and there is no way for my redemption, I will go to hell, then I have a good news for you. Receive the plan of God. It is not a preaching of a religion. It is sharing of good news. खुशखबरी आपके लिए ये है। शायद माजी में बदखबरियां सुनते रहे हूं कि तू जहन्नम में जाएगा, तू मर जाएगा, तू ये हो जाएगा, तू खप जाएगा, तेरा बेड़ा गर्क हो जाएगा। But someone came into this world कि बेड़ा गर्क ना हो बल्कि बेड़ा तर जाए, और उस बेड़े के तारने के लिए अर्श वाला फर्श पर आ गया ताकि मेरे और आपके गुनाहों का कुफारा हो।
आप जो कोई भी हैं मसीह खुदावंद पर सबसे पहले तो अपने गुनाहों का उसके हुजूर इकरार करें कि मैं गुनहगार हूं, और फिर अपने गुनाहों से तौबा करें और खुदा के मखलसी बख्श वाहिद प्लान को अपने लिए कबूल करें कि खुदावन यीशु, शुक्र हो कि आप मेरे पापों के लिए मर गए, दफन हुए और जी उठे। और फिर अपने दिल का दरवाजा खोलिए, कहिए खुदावन मेरे दिल में आइए और मेरी जिंदगी का कंट्रोल आप खुद संभालिए और अपनी मर्जी से चैनल बदलिए, और फिर उनकी मर्जी के मुताबिक जिंदगी बसर करने वाले हो। फिर आप पर वो सदाकत वाज़े तौर पर लागू हो जाएगी कि तुम मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गए हो। एक ही शख्स के आदमी के सबब से मौत दुनिया में आई और यूं मौत सब आदमियों में राज करने लगी, और फिर खुदा के अज़ली और अबदी प्लान और मंसूबा के मुताबिक एक ही शख्स के वसीला से जिंदगी इस दुनिया में आई, और जो कोई उस पर ईमान लाता है वो गुनाहों की मुआफी और हयात अबदी का वारिस होता है। ये है गुनाह कैसे इंसान में दाखिल हुआ, नस्ल इंसानी में, और गुनाह का इलाज क्या होता रहा। क्या इंसान खुदा की कुर्बत और नजदीकी में जा सकता था? कुर्बानियां कहां और इंसान का दिल कहां? क्या खुदा ने इन सब चीजों को एक्सेप्ट किया? और फिर खुदा ने इंसान के लिए क्या इंतजाम किया? और फिर उस इंतजाम पर अगर हम ईमान ना लाए तो मजहबी तासब की जो ऐनक हमने पहनी हुई है, रिमूव इट इन जीसस नेम and embrace Jesus Christ. Contact us and we will try our best to help you. कि आप किस तरह खुदावन यीशु मसीह को अपने शख्सी निजात दहंदा के तौर पर कबूल कर सकते हैं। नो डिबेट, वी आर नॉट डिबेटर। हम सिर्फ और सिर्फ खुशखबरी का कलाम आप तक पहुंचा रहे हैं। खुदावन मुझे और आपको फजल अनायत फरमाए कि इन सदाकतों को हम अपनी जिंदगी में अपनाएं और कलाम पाक की इन सदाकतों के मुताबिक हम अपना जीवन उस खुदावन के जलाल और बुजुर्गी के लिए इस्तेमाल करने वाले हों। God bless you all. If you have any question, you are most welcome to ask. I'm not master to answer all the questions. I don't have even answers of all the questions. And if your question will be easy, I will try my best to answer you. Yes. Thank you, Paisab. Thank you very much. Thank you for good descriptions of all the covering the whole topic. Now we are in our question session, and I would request, we have about more than 10 questions, but we chose only 3 to be included in this session. We are going to ask those 3 questions and try to see if we can explain it in this session. Other questions will be answered one-to-one session with the WhatsApp and Facebook messages. So I would request Brother Peter to ask the first 2 questions and Brother Afaq to ask the next question, what we have. हालेलुया। मैं खुदावंद का बहुत शुक्रगुजार हूँ पास्टर जी कि जिस सहल तरीके से, जिस आसान तरीके से आपने इतने मुश्किल मौजू को जो है बड़े आसानी से एक्सप्लेन किया, बहुत आसान अल्फाज इस्तेमाल करके। मैं समझता हूँ कि कफ़ारा का मौजू और ख़ासतौर पे इनहेरिटेड सिन जो मौरूसी गुनाह है, उसको सीखना समझना हर मसीही के लिए बहुत ज़रूरी है, और आपने उसको बड़ी खूबसूरती से एक्सप्लेन किया। उसके बावजूद हमारे पास कुछ ऐसे सवालात हैं जिनकी नोयत तो सख्त है, लेकिन ज़रूरी है कि हम सीखें और समझें। और मेरा ईमान है कि जिस तरह से आपने अभी हमें आसानी से जो कलाम सिखाया है, इसमें भी हमें सीखने में आप हमारी रहनुमाई करेंगे। जो एक सवाल पहला मैं करना चाहता हूँ, वो अमूमी तौर पर यह सवाल किया जाता है कि बज़ाहिर ऐसा क्यों लगता है
کہ بائبل مقدس کا خدا جو ہے وہ خون کا پیاسا ہے. تو یہ بے شک الفاظ ذرا سخت ہیں، لیکن آپ اس کو ہمارے سمجھنے کے لیے ضرور جواب دیں. بہت بہت شکریہ بھائی پیٹر اس سوال کے پوچھنے کے لیے. کلام مقدس کے مطابق ہم جانتے ہیں کہ گناہ کی مزدوری موت ہے، اور ہر گناہ کی معافی ایک خاص طریقے اور ایک خاص پروسیس کے تحت ہمیں نظر آتی ہے. گناہ کی معافی کا جو خدا کے پلان اور خدا کے منصوبہ کے مطابق پروگرام تھا اور آج بھی ہے، وہ یہی ہے کہ جو مسیح خداوند کی عظیم قربانی ہے اس پر ایمان لایا جائے. جہاں تک خون کے پیاسا ہونے کی بات ہے، بائبل مقدس کا خدا محبت کا خدا ہے. وہ انسانوں کی قربانیاں پسند نہیں کرتا، لیکن چونکہ ایک اصول ہے اور وہ یہ ہے کہ جسم کی جان خون میں ہے، اور چونکہ انسان نے گناہ کیا اور اس کے نتیجے میں اس کو نار جہنم کا حقدار بننا تھا. اگر خدا جہنم میں انسان کو پھینک دے تو پھر ہم کہیں گے ہمارا خدا بہت سخت ہے، اور خدا نے بذات خود اب انسان کے بچانے کے لیے یہ ایک انتظام کیا ہے جو اس کی طرف سے ہے. پہلے تو عہد عتیق میں ہمیں قربانیوں کا ایک سلسلہ نظر آتا ہے. ایکچولی اس کا آغاز یوں ہوا تھا کہ جب بزرگ آدم سے گناہ ہو گیا اور آدم نے اپنے آپ کو شجر انجیر کے پتوں سے ڈھانپنے کی کوشش کی، اور پروردگار دیکھتا ہے کہ یہ شجر انجیر کے پتے کب تک اس کے ساتھ رہیں گے. تو پھر خدا بذات خود اس کے لیے چمڑے کے کرتوں کا انتظام کرتا ہے، اور یہ چمڑے کے کرتے اس بات کی دلیل ہے کہ صاف ظاہر ہے کسی حیوان کی، کسی اینیمل کی جان گئی ہوگی تو یہ چمڑے وہاں پر مہیا ہوئے تاکہ آدم اور ہوا کو وہ چمڑے کے کرتے پہنا کر باہر نکالا جائے. اگرچہ خدا وہاں پر الگ سے بھی کوئی اور انتظام کر سکتا تھا یا اچانک سے وہ چمڑا بھی مہیا کر سکتا تھا، لیکن اس کے پیچھے ایک جو حقیقت ہے، سچائی ہے، ٹروتھ ہے، وہ یہ کہ یہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہا تھا کہ ہمارا ننگ چھپ نہیں سکتا جب تک کہ اس کے پیچھے کوئی قربانی نہ ہو. تو فلسفہ یہ ہے کہ وہاں پر خدا نے بذات خود قربانی کی بنیاد ڈالی، اور بعد میں قوم بنی اسرائیل کی تاریخ میں قربانی در قربانی ہوتی رہی، اور پھر انسان کے گناہ کے بدلے، چونکہ انسان نے گناہ کیا، اس کے گناہ کے بدلے خود انتظام کیا تاکہ اس پر ایمان لانے کے وسیلہ سے انسان حیات ابدی کا وارث ہو سکے. اگر بائبل کا خدا خون کا پیاسا ہوتا تو آج مسیحی لوگ جہادی تنظیمیں تیار کرتے اور باقی کسی مذہب کے شخص کو جینے کا کوئی حق نہ ہوتا. لیکن مسیح خداوند نے یہاں پر ایسا نہیں کہا. آپ نے فرمایا اپنے دشمن سے محبت اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو. تو ہمارے ہاں یہ خون کے پیاسا ہونے کا کسی طرح کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے. ہاں، گناہ کی مزدوری موت ہے، اور اس کے لیے خدا کی طرف سے انتظام یہی تھا کہ انسان کے لیے انسان کی قربانی ہو. وہ ہوئی، اور یوں ہم قرب الہی کو حاصل کر سکتے ہیں. یہ مختصر سا میرا جواب ہے. تھینک یو. بہت شکریہ، بہت ہی خوبصورتی سے آپ نے یہ جواب دیا پاسٹر صاحب. جو دوسرا سوال ہے ہمارے دیکھنے والوں کی طرف سے، وہ عہد عتیق میں سے ہے، اور میں آپ کو ڈیوٹرونومی یعنی استثنا کی کتاب اس کے 24 باب اس کی 16 آیت میں لے جانا چاہتا ہوں، جہاں پر کچھ اس طرح سے بیان کیا گیا ہے. اگر ہمارے دیکھنے والے میرے ساتھ یہ کھول سکتے ہیں تو استثنا ڈیوٹرونومی چیپٹر 24 اور اس کی 16 ورس جو ہے وہ ہم پڑھیں گے، جس میں لکھا ہے کہ
بیٹوں کے بدلے باپ مارے نہ جائیں، نہ باپ کے بدلے بیٹے مارے جائیں، ہر ایک اپنے ہی گناہ کے سبب سے مارا جائے۔ تو یہاں پر بہت کلیئرٹی سے یہاں پر یہ ایک آیت ملتی ہے جو کہ ہمیں پھر مزید سیکھنے پہ مجبور کرتی ہے کہ پھر کیوں مسیح یسوع نے انسان کے گناہوں کا کفارہ صلیب پر دیا، جبکہ یہاں پر لکھا ہے کہ کوئی کسی کے بدلے جو ہے اس کو مرنے کی ضرورت نہیں، یا اس گناہ کے بدلے مرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ اس کو ذرا پلیز ایکسپلین کریں کہ مسیح یسوع کی صلیب یا مسیح یسوع نے جو کفارہ ہمارے لیے دیا ہے اس کا اس آیت کے ساتھ اس کی کیا ریلیونس ہے؟ تھینک یو مائی beloved brother۔ ایک بات یہ ہے کہ کسی بھی بائبل مقدس کے ٹیکسٹ یا متن یا آیت کی تفسیر اور تشریح اور اس آیت یا پیراگراف کو سمجھنے کے لیے جو علم التفسیر کے مطابق اصول ہے وہ یہ ہے کہ یا تو پوری کتاب کو پڑھ لیا جائے، یا اس پورے چیپٹر کو پڑھ لیا جائے، یا اس آیت یا ریفرنس سے پہلے کی اور اس کے بعد کی آیات کو پڑھ لیا جائے، تاکہ بہتر طریقہ سے بات سمجھ آ سکے کہ حقیقت کیا ہے۔ بات یہ ہے کہ جب خدا نے بنی اسرائیل کو، اپنے لوگوں کو ملک مصر کی غلامی سے نکالا اور سرزمین موعود کی طرف بذریعہ موسیٰ لے کر جا رہا تھا، تو جہاں خدا نے ان کو شریعت دی، شرعی احکام دیے، لا دیا ہے، وہاں پر اس نے اس ملک میں بود و باش کرنے کے لیے، رہنے کے لیے اس نے ان کو خاص قواعد و ضوابط بھی بتائے ہیں کہ آپ کس طرح وہاں پر رہیں۔ چونکہ اس وقت شریعت کا دور تھا اور شریعت میں عدلہ کا بدلہ تھا۔ آج بھی کچھ قومیں اسی بات کو لے کر چلتی ہیں، خون کے بدلے خون، آنکھ کے بدلے آنکھ، ہاتھ کے بدلے ہاتھ، ایسے ہی ہوتا تھا۔ اور یہاں یہ جو بات ہے نا کہ فلاں کے گناہ کی باز پرس اسی سے ہوگی، نہ بیٹے سے، نہ ماں سے، نہ کسی بہن بھائی سے، بلکہ جو گناہ کرے گا اسی سے ہوگی، یہاں پر ایکچولی یہ کیپیٹل پنشمنٹ کی بات ہو رہی ہے کہ جب کوئی گناہ کرے گا اس سرزمین موعود میں، تو وہاں پر وہاں کے جو یہودی قاضی ہے، یہودی جو مجلس ہے، سنہیڈرن ہے، وہ ان کے لیے جو فیصلے کریں، وہ فیصلہ جات کیا ہوں کہ جو بندہ گناہ کرتا ہے وہی شخص مرے، نہ کہ اس کی سزا کسی اور کو ملے۔ جو قتل کرتا ہے اس کو قتل کی سزا ملے، نہ کہ اس کو جو قتل نہیں کرتا۔ یہ عہد عتیق میں کیپیٹل پنشمنٹ کی بات ہو رہی ہے۔ ایون یہ کیپیٹل پنشمنٹ پاکستان میں بھی اور کئی ممالک میں رائج الوقت ہے، سعودی عربیہ میں بھی، لیکن یورپین کنٹریز میں اس طرح سے نہیں ہے۔ لیکن یہ یہودی دستور کے مطابق اس وقت کی بات ہو رہی تھی، اور یہ فزیکل ڈیتھ ہے۔ خداوند یسوع مسیح، میں نے پہلے کہا اموات دو طرح کی ہے، ون از فزیکل اینڈ ون از اسپرچل۔ فزیکلی تو ہم سب کو مرنا ہے، اسپرچل موت سے مراد خدا سے ابدی جدائی۔ تو مسیح خداوند نے جو ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا ہے وہ اسپرچل ڈیتھ، ابدی جدائی سے بچنے کے لیے دیا ہے، تاکہ جو کوئی مسیح خداوند پر ایمان لائے وہ دوسری موت نہ مرے، جیسے مکاشفہ کی کتاب میں بھی لکھا ہوا ہے، بلکہ خدا کی قربت و نزدیکی میں رہے۔ تو یہ کیپیٹل پنشمنٹ تھی، مقامی طور پر تھی، فزیکل تھی، وقتی طور پر تھی۔ لیکن مسیح کا کفارہ حیات ابدی کے لیے ہے، اور روحانی موت دوسری موت کے لیے ہے۔ فزیکل موت تو بستر پر پڑے ہوئے ہی ہارٹ اٹیک ہو کر تو ہونی ہے کسی نہ کسی طرح سے، بھلے کووڈ-19 سے ہو یا جیسے بھی ہو۔ بٹ ہی کیم ٹو گیو اٹونمنٹ فار اسپرچل ڈیتھ، ہمارے سنس کے لیے، کہ ہم اسپرچلی خداوند کی قربت اور نزدیکی میں رہیں، اس کے ساتھ کنیکٹ رہیں۔ یہ میرا آنسر ہے معمولی۔ جی بہت شکریہ بھائی سولومن، پلیز کنٹینیو۔
Thank you. Now, Brother Afaq has another question. So I would ask Brother Afaq. Thank you, Pastor Naveed Malik, for a great session. Thank you for answering these questions. میرا جو سوال ہے وہ کافی حد تک پیٹر بھائی کا جو پہلا سوال ہے اس سے ملتا جلتا ہے، اور یہ سوال ہمارے سامنے یہ پیش کیا گیا ہے کہ اگر پلان آف سالویشن یا کفارے کا پلان جو تھا، فائنل پلان جو تھا، وہ خداوند یسوع مسیح کا ہی تھا، تو پھر اتنے جانوروں کی قربانی کیوں ضروری تھی؟ بہت شکریہ بھائی آفاق. جیسے آپ نے فرمایا کہ آلریڈی بھائی پیٹر کا جو پہلا سوال تھا اسی کے ساتھ آپ کا سوال ملتا ہے، اور بالکل میں یہی کہوں گا کہ میرا جواب بھی اس کے ساتھ ملتا ہے جو جواب میں آلریڈی دے چکا ہوں. میں یہ کہوں گا کہ جیسے عدن کی میں نے بات کی تھی کہ عدن سے کلوری تک لہو کی ایک لکیر نظر آتی ہے. قوم بنی اسرائیل میں جانوروں کی قربانیوں کی ایک تاریخ رقم ہے، اور میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ جیسے لہو کی ندیاں بہتی تھیں لیکن وہ انسان کے گناہوں کو دور نہیں کر پائے. خدا کے پلان میں یہ تھا کہ انسان اس حقیقت کو جانے کہ انسان کی جو مخلصی ہے، جو نجات ہے، وہ ایک ابدی اور فائنل اور حتمی قربانی کے طور پر ہے. یہ قربانیاں جو جانوروں کی تھی اس لیے تھیں کہ ایک تو وقتی طور پر ان کو معافی بھی ملے، لیکن گناہگار انسان کو یہ یاد دلاتی رہے کہ گناہ کا کفارہ لازم ہے، اور گناہ کا کفارہ وہ کسی حیوان کے ذریعہ سے ہی نہیں ہوگا، چونکہ ہر سال کی قربانی یاد دلاتی تھی کہ میرے گناہ ابھی ادھر ہی ہیں، ان کی معافی نہیں ہوئی. اور آج بھی بہت سارے لوگ ہر سال قربانی کرتے ہیں، تو یہ قربانیاں یاد دلاتی تھی اس فائنل اور حتمی قربانی کے لیے جو خداوند یسوع مسیح کی ہونی تھی. اور میں سوچتا ہوں یہ قوم بنی اسرائیل کی یاد دہانی کے طور پر تھی کہ وہ اس بات کو یاد رکھیں کہ کوئی آنے والا ہے جو پرفیکٹ سیکریفائس دے گا، اور اس کے بعد پھر حیوانات کی قربانی کی ضرورت نہیں ہوگی. Thank you, sir. Thank you, Pastor. Thank you very much. I would like